खुदा बच्चों को आका अलैहिस्सलाम लेकर जलवा अफरोज हैं, तशरीफ लेकर जा रहे हैं, तो हसन हुसैन को आका अलैहिस्सलाम ने अपने कंधों पर सवार फरमाया हुआ है। दाएं तरफ हजरत इमाम हसन है, बाईं जानब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। और देखें, ऐसी सवारी कायनात में किसी को नसीब न होगी जो हसनैन करीमैन को नसीब हुई है, जो हसन हुसैन को नसीब हुई है। और जुल्फ़े रसूल जिसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में इरशाद फरमाता है वल्लैलि इज़ा सजा, और जिसकी पूरे आका अलैहिस्सलाम ने कायनात में जितने भी अंबिया कराम अलैहिस्सलाम भेजे हैं, सबको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोजज़ात अता फरमाए हैं, लेकिन आका अलैहिस्सलाम को सर से लेकर पाँव तक सरापा मोजज़ा बनाकर इस कायनात में भेजा है, जिसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, जिसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में ये कस्में उठा रहा है। और वो जुल्फ़े रसूल आका अलैहिस्सलाम, दाएं जानब हसन हुसैन, दाएं जानब हजरत इमाम हसन, बाएं जानब हजरत इमाम हुसैन। और अगर हजरत इमाम हसन जुल्फ़े रसूल को दाएं जानब खींचते हैं, हुजूर दाएं मुड़ जाते हैं। हजरत इमाम हुसैन अगर बाएं जानब खींचते हैं, हुजूर बाएं मुड़ जाते हैं। ये वो मकाम है इन शहजादों का। तो क्या हुआ, सामने से हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाते हैं, और फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपने देखा वो मंजर क्या खूबसूरत हसीनो जमील मंजर है। कहा नेमर रकबू, कि क्या खूबसूरत सवारी है। तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया उमर नेमर राकिबू या उमर, उमर सवारी खूबसूरत है तो सवार भी देखो कितने खूबसूरत हैं, कितने हसीनो जमील हैं। अगर कायनात में सवारी ऐसी कोई नहीं है तो कायनात में सवार भी ऐसा कोई नहीं है कि जिसे ये कायनात में सवारी नसीब हुई हो। तो ये वो घराना है कि जिसका एक एक फर्द तबन गनी है। और आपने पैगाम क्या दिया है, नवासे रसूल ने आज की इस गर्दिश दौरा की कल को घुमाकर जरा करबला की कुर्बानगाह पर नजर डालिए। करबला का वो रेगजार, वो तपता हुआ सहरा, वो लू की गर्मी, वो बला के जकड़, हर जर्रा मैदान अंगारा तंदूर की तरह गर्म है। और माहौल ऐसा है जैसे मैदान महशर के फरिश्ते जमीन पे घुस मार रहे हों। इतने में 3 दिन प्यासा सैयद अपने 72 तन साथियों को लेकर करबला के रेगजार में उतरा है। खुद नहीं आया बल्कि झूठे दावों से बुलवाकर नरगे में लेकर बातिल के सामने झुकने पर मजबूर किया जा रहा है। और इतने में यजीदी फौज का सिपा सालार इब्ने साद इमाम अली मकाम से कहता है कि हुसैन अब भी वक्त है, यजीद की बैत कर लो। हम वादा करते हैं कि हम खानवादा रसूल को इज्जत व एहतराम के साथ, तज़क्को इख्तिशाम के साथ वापस मदीने छोड़कर आएंगे, क्योंकि हुसैन आप जानते हैं कि जंग लड़ने के लिए फौज की जरूरत पड़ती है। फौजी आपके साथ नहीं, आलात जंग आपके साथ नहीं, हर्ब जंग आपके साथ नहीं, खवातीन का साथ है, बच्चों का साथ है, खुराक की किल्लत है, पानी की बंदिश है। जब ये जुमला अली के लाल ने सुना तो मैं यहाँ पर एक जुमला अर्ज करना चाह रहा हूँ। अली के लाल ने कहा, क्या खूब कहा होगा कि ये बंदिश रिज़्क़ आप क्या है, ये फर्त तो ज़ेरे फलक रहा है, मेरी हुकूमत का दायरा तो शरीर जन्नत तलक रहा है, और मुझे डरा रहा है तू भी, तेरा मुकद्दर भटक रहा है। मैं वो प्यासा हूँ जिसकी सांसों में आबे कौसर छलक रहा है। और फरमाया मुझे अकेला समझने वालों, सभी जमानों का ज़ैन हूँ मैं, जो रिज़्क़ तकसीम कर रहा है मोहम्मद का बेटा हुसैन हूँ मैं, जो रिज़्क़ तकसीम कर रहा है मोहम्मद का बेटा हुसैन हूँ मैं। और नवासा रसूल को इतनी पेशकश की गई, बड़ी बड़ी ऑफरें की गई नवासा रसूल को, हुसैन आप जो कहेंगे आपको हर एक ऑफर दी गई। लेकिन हुसैन अलैहिस्सलाम आपने तमाम कायनात वालों को ये पैगाम दिया कि कायनात वालों सुनो, जब हक पर, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में इरशाद फरमाता है कुल जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, जब हक आता है बातिल चला जाता है। तो इस अंदाज से हक आया, जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलाम ने कलमा हक बुलंद किया, इसी तरह नवासा रसूल को, क्योंकि वो ही गुठी नसीब हुई थी नवासा रसूल को। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब यजीद ने ऑफरें की ना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को, तो आका अलैहिस्सलाम की शहजादे ने फरमाया कि हुसैन का सर कट तो सकता है
لیکن کسی فاسق اور فاجر کے آگے جھک نہیں سکتا ہے۔ یہ پیغام دیا ہے امام حسین علیہ السلام نے میدان کرب و بلا میں۔ یہی آفاقی پیغام ہے کہ لوگوں سنو، جب بھی کبھی وقت آ جائے، جب کبھی حق پر آنچ آئے تو پھر حسین کی طرح، حسین کے انکار کی طرح ڈٹ جاؤ اور کلمہ حق کو بلند کر دو۔ وہی کلمہ حق جو موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے آگے بلند کیا، وہی کلمہ حق جو امام حسین علیہ السلام نے میدان کرب و بلا میں یزید کے آگے بلند کیا۔ اور کیا تھا؟ آپ کسی چیز کو، کس چیز کی طلب تھی؟ آپ کو کس چیز کی تمنا تھی؟ آپ میرے سننے والے ویورز، میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہا ہوں، آپ مجھے بتائیں کبھی بھی کائنات میں کوئی ایسا منظر دیکھنے کو نہیں ملا ہے کہ کوئی میدان جنگ میں جا رہا ہو تو ساتھ اپنے بچوں کو لے جائے، اپنی بیوی بچوں کو لے جائے، اپنے خاندان کے تمام افراد کو لے جائے؟ کائنات میں اگر یہ مثال ملے گی تو وہ فقط نواسہ رسول اس گھرانے کی آپ کو مثال ملے گی۔ اور امام حسین علیہ السلام نے 6 ماہ کے علی اصغر سے لے کر 72 سال کے حبیب ابن ظاہر تک کو قربان کر دیا، اون محمد کو قربان کر دیا، علی اکبر کو قربان کر دیا، حضرت عباس علمدار کو قربان کر دیا، اور پھر نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام نے اپنا تن من دن ہر ایک سب کچھ اسلام کی سربلندی کے لیے قربان کر دیا۔ اور پھر کیا تھا؟ یہ پیغام دے دیا کہ لوگوں دیکھو، ایسا سجدہ کیا ہے کائنات میں، بڑے بڑے، میں نے عرض کیا تھا شروع میں کہ بڑے بڑے قاری ملیں گے، لیکن ایسا قاری کوئی نہیں ملے گا جو نیزے کی نوک پہ چڑھ کر قرآن کی تلاوت سنائے۔ امام حسین علیہ السلام کو سجدہ کرتے ہوئے تو تمام کائنات نے دیکھا ہوگا، تمام کائنات نے دیکھا، لیکن سجدے سے سر کو اٹھاتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا۔ یہ کائنات میں صرف اور صرف نواسہ رسول کا خاصہ ہے، اس گھرانے کا خاصہ ہے۔ اور پھر سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، آپ نے 10 محرم الحرام کے بعد تک کا جو سلسلہ ہے، اس کے بعد آپ نے ایسا پیغام دیا، آپ کے جو خطبات ہیں، حضور نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں کہ ہر کان میں رس گھول رہے ہوں جیسے، جبریل زباں کھول رہے ہوں جیسے، اور دربار دمشق میں زینب کا وہ خطاب منبر پہ علی بول رہے ہوں جیسے۔ آپ نے وہ جوان مردی کا ثبوت دیا۔ حضرت زینب سلام اللہ علیہا نے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں اور اپنے ویورز کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آؤ، نواسہ رسول کا پیغام یہ ہے، کیونکہ یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے، حسین اس میں خط کربلا بناتا ہے۔ یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے، حسین اس میں خط کربلا بناتا ہے۔ اور یزید بنتے ہیں آج بھی لوگ کوشش سے، حسین خود نہیں بنتا، خدا بناتا ہے۔ حسین خود نہیں بنتا، خدا بناتا ہے۔ پیغام کیا تھا؟ کہ جھکنا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے، بکنا نہیں ہے۔ آج کی اس دور حکومت میں اپنے حکمرانوں کو بھی یہ پیغام دوں گا کہ آؤ، ہم حسین کو تو مانتے ہیں، ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم حسینی ہیں، لیکن بات اتنی ہے، حسین کو بھی مانو اور حسین کی بھی مانو۔ جو نواسہ رسول نے پیغام دیا ہے اس پیغام پر عمل بھی کرو۔ اسی لیے تو آپ نے آفاقی پیغام دیا۔ آج ہر کوئی یہ کہتا ہے، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم یہ پکارے گی ہمارے ہے حسین، پکارے گی نہیں بلکہ پکار رہی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے ہر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے ہیں حسین، ہمارے ہیں حسین۔ اس لیے حضور نصیر ملت نے فرما دیا کہ یوں رن کے درمیان پسرے مرتضی چلے، جیسے ہجوم کفر میں نور خدا چلے، اور پیما شب الست کا کرنے وفا چلے، اور کھلتا نہیں حسین و حسن ہے کہ مصطفیٰ۔ حشر کا دن ہوگا، حشر کا دن ہوگا، حوض کوثر پر جب رسول اللہ اپنے دست مبارک سے جام کوثر عطا فرما رہے ہوں گے تو ساتھ آپ کے کون کون ہوگا؟ حضور نصیر ملت نے وہ نقشہ پیش کیا ہے اور اپنا وجدان پیش کیا ہے۔ فرماتے ہیں یوں رن کے درمیان پسرے مرتضی چلے، جیسے ہجوم کفر میں نور خدا چلے، اور کھلتا نہیں حسین و حسن ہے کہ مصطفیٰ،
कुछ फर्क हो नसीर तो कोई पता चले, कुछ फर्क हो नसीर तो कोई पता चले। बस अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको नवासा रसूल को भी मानने की तौफीक दे और नवासा रसूल की भी मानने की तौफीक अता फरमाए। और आपका पैगाम यही आफाकी पैगाम था। अल्लाह पाक हम सबको इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।